टाटो बच्चो बहुस गर्ल्स हाई स्कूल विलगाम पे तुंद उस्ताद गुलाम हसन रतर मे ब्रोट किन नवी जमात सर किताब यमकिस 63 सफ़स पे अफसान यथ नाव रोपिय यह अफसान प्रोफेसर गुलशन मजीद सबन लिखमुत। प्रोफेसर गुलशन मजीद साहब कश्मीर यूनिवर्सिटी मज काम करान। यम अफसानक अफसान निगार यम सात यमी किताब हुंद फ़ायदे अफसान पोर मे वोन तुह तम सात कि अफसान क्या गो। यह फर्जी दलील बनयित कह हकीकत अस समझावन कोशिश करने इमान अत मज मुख्तलिफ किरदार आसान। अफसान निगार अमि अदबी सिनफ के जरिए उस अहम अदबी सिनफ अफसान अस ताम कह पैगाम वातन कोशिश करान। तो प्रोफेसर गुलशन मजीद सबस डॉक्टर गुलशन मजीद सबस सत करो गड तारुफ युस जन यथी किताब मज जान अनवानस तहत लिखित बह पर इहुंद यह तारुफ तो तम पत परो अफसान तो बे करो अमिच वजाहत करने की कोशिश। डॉक्टर गुलशन मजीद कज महल अनंतनाग 1938 ईस्वी यानी 1938 ईस्वीस मज जामत माशाअल्लाह वन हाल हयात कश्र जबान हंद नकात महकिक तो शायर यहंदन तहकीकी तो तनकीदी मकालन हज सुमरन नकद शार कह वरी ब्रोह शाया सपजम। यमो कश्र जबान मज वारियाह अफसान ते लेखमत यम रूद कश्मीर यूनिवर्सिटी हंदिस सेंटर ऑफ सेंट्रल एशियन स्टडीज शोबस सत बसित सरबराह वाबस्त तो अमी ओहद पे गई सबकदोश। रोपिय अफसानस मज वन आमुत वन यानी जंगल कचा अहमियत माहौलियती तवजुन कायम थावनस मज थावान। तो अम बोट कि अस परो यह अफसान तिकाज कह सबक पर्न ब्रोह जहनस मज यह कत पूर पे अन कि अस गि गोड़ पर्न तगुन सही तलफुज सान गस यह सबक तगुन पर्न तम पत करान अमुक माने तो मकसद अमुक लुब लुबाब समझन कोशिश और गोड़ गस यह तगुन पर्न। तो अत मज वुचो अस कह लफज लिखित अत आखरस पे हम तम लफज यम बज़ाहिर मुश्किल बासान सानि खतर नव आसान तो किताब वल यम अलग कड़मत तो पत इहुंद मान लिखमुत अस समझाने खतर हम लफज परो अस गोड़ पत परो अस यह सबक अमुक हिस्स आज तो इंशाअल्लाह सत रोज वजाहत गसान। संदित लफज तो मानी वन गई जंगल अछन पट गंडन अछन थुप दिन बेखबर थावन सिगर बिगर करने ससर गोसर करने फिसराई करने पान वन करान कुन जाय आसन नफर बिहत या कुन गामस मोहल्लस शहरस मज लुक पान वन करान यम गई फिसराई करने शैल तार खावन अपुज वन वन फसावन दोख दिन खटित थावन चूर थावन कशन नम न आसन कुन न कह आसन जबरदस्त मुफलिसी आसन कह गुजार न रोजन निंद्र वथुन पन्न जंगन पे खड़ा गसन यानी हुशियार गसन यह अमन लफ्जन हुन यम यथ आखरस पे यम सबक किस मानी। तो वन पर बह यह अफसान रोपिय अफसान तो तुह थो ध्यान किताब रटो ब्रोट किन वन सिरो भरित तो मज सिरन वाकिफ सपुदमुत सह वन वसित यमन सिरन हज बावत करान मजन कत मजने जाय लूक पन्नो हाजतों किन वनस सत जुरित आज खुत मज हना चीरी वन जून
पूरٕ पٲٹھۍ وہراونہٕ آمٕژ ونٕکۍ سِر ٲسۍ مجس برٛونٛہہ کِنۍ مجہِ گوٚو پریشان واپس یِتھ وٕچھ مجن گامس منٛز نٔوٕے سِگر بِگر سپدان مقبوٗل بٹُن نیٚچوٗ رمُز اوس واریاہ کٲلۍ شہر واپس پھیوٗرمُت سُہ اوس لوٗکن نٔوۍ شٲلۍ تارک ہاوان سُہ اوس تِمن ونان ہے بہٕ ونہو صاف اسہِ گامکٮ۪ن چھِ أچھن پٔٹ گٔنڈِتھ آسان أسۍ چھِ تِلوٲنۍ دانہٕ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ پانس أنٛدۍ أنٛدۍ نژان پٔٹے أچھن وتھِ اسہِ یی صاف بوزنہٕ اکھ اکھ گام زن وتھِ نِندرِ مگر ہاے مگر نسا کینٛہہ اسہِ چھُنہٕ ژکہِ پنُن آسُن پرٛزناوُن تگان اسہِ چھُ طاقت امہِ طاقتہٕ سۭتۍ ہٮ۪کو أسۍ پنٕنۍ کھٔٹِتھ دولت نقد پونٛسس منٛز تبدیٖل کٔرِتھ ہتا کُسہٕ دولت اسہِ نا چھِنہٕ کشِنۍ نم کُنہِ ویٖرِ کُلِس کُن ڈکھ دِتھ احد شیخن بۄنُس بڑِ ہٹہِ ساروے تروو اسُن اسُن نہٕ وۄنہِ تۄہہِ ما چھُو پانس أنٛدۍ پٔکۍ سنان یہِ چھِ چلان پانہٕ ؤنۍ یِمن کتھ اسُن نہٕ وۄنۍ تُہۍ ما چھُو پانس أنٛدۍ پٔکۍ سنان گامکِس کر توٚگ موقعُک فٲیدٕ تُلُن تہِ زن کیٛاہ گوٚو تہِ ہبا گوٚو رُمٕزۍ لاجہِ نرِ گِلوِتھ کتھ کرنہِ یہِ چھُنا تُہُنٛد جنگُل یہِ چھُ سورُے سۄن یہِ جنگل دِیو تُہۍ مےٚ یعنی یہِ چھُنا تُہُنٛد جنگُل یہِ چھُ سورُے سۄن یہِ جنگل دِیِو تُہۍ مےٚ بہٕ دِمو رۄپیہِ ٹھیلہٕ بٔرۍ بٔرۍ گژھ سورُے جنگل گوٚوٕے ژےٚ ژٕ گژھکھ تور تہٕ أسۍ پھیرو پننہِ کامہِ کوچہِ کُن احد شیخن لٲیِس گرٛٮ۪کھ ما توٚرُے فِکرِ مےٚ چھُ باسان آز پرو أسۍ ییٚمہِ سبقُک یوٗتٕے حِصہٕ اکھ حِصہٕ اسہِ پوٚر اسہِ امیُک یعنی گامٕکۍ لُکھ چھِ بِہِتھ یِم چھِ پانہٕ ؤنۍ کتھ کران یِہنٛدِس گامس چھُ اکھ جنگُل نزدیٖک تہٕ اکھ نفر یُس شہرٕ پٮ۪ٹھ آو رُمُز یہِ کٕم نٔوۍ شٲلۍ تارک ہایہِ وۄنۍ یِمن تہٕ پتہٕ کیٛاہ نیرِ امیُک مقصد تہٕ یہِ کرو أسۍ برٛونٛہہ کُن پرنٕچ کوٗشش تہٕ فِلحال أزکِس سبقس منٛز ووٚن مےٚ تۄہہِ ییٚمہِ افسانہٕ کہِ حوالہٕ افسانہٕ نِگارس متعلق یعنی یہِ افسانہٕ لیکھن وٲلِس ڈاکٹر گُلشن مجیٖد صٲبس متعلق دیُت تھوڑا تعارُف تہٕ بیٚیہِ پیوٚو مےٚ بیٚیہِ یہِ کتھ یاد کہِ افسانہٕ کیٛاہ گوٚو تہٕ امہِ ذٔریعہٕ چھُ افسانہٕ نِگار اسہِ تانۍ کانٛہہ پیغام واتناونٕچ کوٗشش کران تہٕ بیٚیہِ یِم اَمِکۍ کینٛہہ لفظ ٲخرس پٮ۪ٹھ ٲسۍ الگ کٔرِتھ یِم تہِ پٔرۍ اسہِ بیٚیہِ پوٚر اسہِ ییٚمیُک گۄڈنیُک حِصہٕ کِتاب ٲسِو تُہۍ برٛونٛٹھ کِنۍ تھاوان ییٚمہِ سۭتۍ تۄہہِ یہِ سبق پرنٕچ اکھ اصل تہٕ صحیح زان گژھِ تہٕ امہِ پتہٕ دوٚیمِس ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ اسہِ دوٚیِم پیٖریڈ آسہِ مےٚ تۄہہِ سۭتۍ کلاس تہٕ بہٕ کرٕ کوٗشش ییٚمیُک دوٚیِم حِصہٕ پرو أسۍ یُس زن باقٕے اسہِ روٗد ییٚمہِ منٛز پتہٕ وٕچھو أسۍ لُبہِ لُباب کیٛاہ چھُ امیُک یُس زن اسہِ گۄڈنٮ۪تھے پتہ لوٚگ کہِ افسانہٕ نِگار چھُ اسہِ دراصل جنگلن ہٕنٛز اہمیت سمجھاوٕنۍ یژھان یہِ تہِ یژھان سمجھاوُن کہِ رۄپیو خٲطرٕ پونٛسو خٲطرٕ
या हकीर मकसदों खतिर गसो न जंगलन हुंद नुकसान करन की के जंगलन मुतलक फरमोमुत हजरत शेखुल आलम अलैहि रहमो अन पोश तेल ये वन पोशन अगर अत साइंटिफिक इंटरप्रिटेशन करो यह सठा बड़ कत तो प्रोफेसर डॉक्टर गुलशन मजीद साहब दरअसल ये अफसान के जरिए रुपया अफसान के जरिए यह समझावन यसान आम तौर क्या गामन मज गसान या यम जन जंगलन नज़दीक इलाक़ कूता नुकसान हकीर मकसदों खतर इन करान तो यम यो हकीकत समझान कोशिश करान इंशाल्लाह दोयमिस हिस्सस मज परो यह तो बेयम पत यथ सवाल तम त करो हल करने कोशिश तो बे वुचो अमि युस यह अफसान रुपये अमुक लुब लुबाब क्या मे बासान आज गो यूत बह हम तुह रुखसत अल्लाह ताला थो वार वत तो ठीक पट सेहत सान बे पाव बह याद कि पन्न किताबन सो जान तो यह इल्म सरमाए यम खतर स्कूल गसान यह करू हासिल करने कोशिश स्कूल किताब तो सबक यह थो बिल्कुल जहनस मज अम सपदू तुह जिंदगी हंद इम्तिहान खतर तैयार तो स्कूली इम्तिहान खतर तैयार शुक्रिया।